अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। क्या आप भी उन पाकिस्तानियों में शामिल हैं जो रोशन मुस्तकबिल, बेहतरीन तालीम और महफूज ज़िंदगी की तलाश में कनाडा मूव करने का इरादा रखते हैं? क्या आपकी रातों की नींद एक्सप्रेस एंट्री का ड्रा या सूबाई नामजदगी प्रोग्राम की फ़ाइल तैयार करने में गुजर रही है? अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम है। कनाडा की वफाकी हुकूमत ने हाल ही में एक ऐसा बड़ा ऐलान किया है जिसका बराह रास्त असर आपकी जेब पर और कनाडा जाने के आपके मंसूबे पर पड़ने वाला है। आज की वीडियो में हम कनाडा की जानिब से पीआर और शहरियत की दरख्वास्तों में फीसों में होने वाले बड़े इजाफे पर तफसील से बात करेंगे। हम जानेंगे कि कौन सी फीसें बढ़ रही हैं, कितना इजाफा हो रहा है और सबसे अहम बात ये कि इस नए कानून का इतलाक कब से होगा। अगर आप पहले ही दरख्वास्त दे चुके हैं तो क्या आप पर अब भी नई फीसें ही लागू होंगी, या फिर आप अब दरख्वास्त देने का सोच रहे हैं तो आपको किन बातों का ख्याल रखना होगा। ये वीडियो बहुत मालूमाती होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि इमिग्रेशन से मुताल्लिक हर ताज़ा तरीन और मुस्तनद खबर आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। कनाडा की हुकूमत ने बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया है कि वो पीआर की तमाम तर दरख्वास्तों की प्रोसेसिंग फीसों में इजाफा करने जा रही है। सिर्फ यही नहीं, कनाडा की शहरियत हासिल करने के लिए दी जाने वाली दरख्वास्तों की फीस भी बढ़ाई जा रही है। अब आपके ज़हन में पहला सवाल यही आ रहा होगा कि इसका इतलाक कब से होगा। तो नोट फरमा लीजिए, मुस्तकिल सकूनत यानी पीआर की नई फीसों का इतलाक 30 अप्रैल 2026 से होगा। इस तारीख के बाद मौसूल होने वाली हर पीआर दरख्वास्त पर नई बढ़ाई हुई फीसें लागू होंगी। इसी तरह शहरियत की दरख्वास्तों के लिए फीस में इजाफे का इतलाक 31 मार्च 2026 से हो चुका है। अब बात करते हैं, चाहे आप एक्सप्रेस एंट्री के जरिए फेडरल स्किल्ड वर्कर के तौर पर दरख्वास्त दे रहे हो या किसी सूबाई नामजदगी की प्रोग्राम PNP के तहत या फिर क्यूबिक स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम में शामिल हों, यहाँ तक के अटलांटिक इमिग्रेशन प्रोग्राम और ज्यादातर दूसरे मौशी प्रोग्रामों की फीसें भी बढ़ा दी गई हैं। इसके अलावा फैमिली स्पॉन्सरशिप यानी अगर आप अपने शरीके हयात, बच्चों या वालिदैन को कनाडा बुलाना चाहते हैं तो इसकी फीसें भी अब पहले जैसी नहीं रहेंगी। इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर दी जाने वाली दरख्वास्तें और पनाह गज़ीनों की पीआर दरख्वास्तों की फीसों में भी इजाफा कर दिया गया है। आइए अब जानते हैं कि इन फीसों में कितना इजाफा किया गया है। सबसे पहले एक ऐसी फीस जो हर पीआर दरख्वास्त गुजार को देनी होती है, जिसे राइट ऑफ परमानेंट रेजिडेंस फी कहते हैं, वो $575 से बढ़ाकर $600 कर दी गई है। एक्सप्रेस एंट्री या PRP की दरख्वास्त गुजार की फीस $950 से बढ़ाकर $990 कर दी गई है। अगर आपके साथ आपका शरीके हयात भी दरख्वास्त दे रहा है तो इसकी फीस भी 950 से बढ़ाकर $990 हो जाएगी, और अगर साथ में बच्चा भी है तो इसकी फीस $260 से बढ़कर $270 हो जाएगी। मिसाल के तौर पर अगर आप एक शादीशुदा जोड़ा हैं और एक्सप्रेस एंट्री के जरिए दरख्वास्त दे रहे हैं तो पहले आप दोनों की प्रोसेसिंग फीस $1900 थी, जो अब बढ़कर $1980 हो जाएगी। इसमें अगर आप राइट ऑफ परमानेंट रेजिडेंस फी भी शामिल कर लें तो कुल अखराजात में वाज़े इजाफा नजर आता है। स्टार्टअप वीज़ा जैसी बिजनेस इमिग्रेशन में इजाफा और भी ज्यादा है। मरकजी दरख्वास्त गुजार की फीस $1810 से बढ़ाकर $1895 कर दी गई है। फैमिली स्पॉन्सरशिप में स्पॉन्सरशिप फीस $85 से $90 और स्पॉन्सर शुदा फर्द की फीस $544 से बढ़ाकर $570 हो गई है। कैनेडियन शहरत हासिल करने की फीस भी जो पहले $119.75 थी अब बढ़ाकर $123 कर दी गई है। अगर आपने इन तारीखों से पहले ऑनलाइन दरख्वास्त दी और पुरानी फीस अदा कर दी तो आप पर इस इजाफे का कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आपने कागजी दरख्वास्त डाक के जरिए भेजी है और वो इन तारीखों के बाद कनाडा के इमिग्रेशन डिपार्टमेंट को मौसूल होती है तो शायद आपको पुरानी और नई फीस का फर्क अदा करना पड़े, इसलिए ऑनलाइन दरख्वास्त देना ज्यादा महफूज है। एक और सूरत हाल ये है कि अगर आपने पुरानी फीस तो अदा कर दी थी लेकिन राइट ऑफ परमानेंट रेजिडेंस फी को बाद में अदा करने का ऑप्शन चुना था और अब आप 30 अप्रैल के बाद वो फीस अदा करते हैं तो आपको नई फीस यानी $600 ही अदा करने होंगे, चाहे आपकी बाकी फाइल पुरानी फीस पर प्रोसेस हो रही हो। चलिए अब सबसे अहम हिस्से की तरफ आते हैं कि फीसों के इजाफे का पाकिस्तानियों समेत गैर मुल्कियों पर क्या असर पड़ेगा।
اگر ہم حقیقت پسندی سے کام لیں تو یہ اضافہ پاکستانی درخواست گزاروں کے لیے ایک اضافی مالی بوجھ ہے، خاص طور پر موجودہ معاشی صورتحال میں جہاں پاکستانی روپے کی قدر میں مسلسل کمی ہو رہی ہے۔ کینیڈین ڈالر کی فیس ادا کرنا پہلے ہی ایک چیلنج تھا، اب اس میں مزید اضافہ بہت سے متوسط طبقے کے افراد اور خاندانوں کے لیے کینیڈا میں مستقل رہائش کو مزید مشکل بنا سکتا ہے۔ وہ پاکستانی طبقے جو اس اضافے سے سب سے زیادہ متاثر ہوں گے، ان میں نوجوان سکلڈ ورکرز شامل ہیں جو اپنے کیریئر کے شروع میں ہیں اور ان کے پاس زیادہ بچت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ وہ خاندان جو اپنے بچوں سمیت کینیڈا ہجرت کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ ایک بڑا جھٹکا ہے کیونکہ ہر فرد کی فیس الگ الگ دینی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر 4 افراد کے خاندان کے لیے یہ اضافہ مجموعی طور پر ایک بڑی رقم بن سکتا ہے۔ فیملی اسپانسرشپ کے تحت اپنے والدین کو بلانے کے خواہش مند افراد بھی متاثر ہوں گے کیونکہ والدین کی اسپانسرشپ پہلے ایک طویل اور مہنگا عمل ہے اور اب فیسوں میں اضافہ ان کی مشکلات میں مزید اضافہ کرے گا۔ اگر ہم کینیڈا کی PR حاصل کرنے کے فوائد کو دیکھیں جیسے مفت تعلیم، بہترین صحت کی سہولیات، طاقتور پاسپورٹ اور ایک محفوظ اور مستحکم زندگی، تو یہ اضافی فیس اب بھی ایک قابل قبول سرمایہ کاری لگتی ہے۔ یہ اضافہ شاید ان لوگوں کو تھوڑا پیچھے دھکیل دے جو فیس ادا کرنے کے لیے بہت مشکل سے رقم جمع کر رہے تھے، لیکن وہ لوگ جن کا عزم پکا ہے اور وہ اس رکاوٹ کو بھی عبور کر لیں گے۔ ایک اور مثبت پہلو یہ ہو سکتا ہے کہ اگر حکومت اپنے وعدے کے مطابق اس اضافی رقم کو پروسیسنگ تیز کرنے پر خرچ کرتی ہے تو درخواست گزاروں کو اپنی فائل کا فیصلہ جلد مل سکتا ہے، جو ایک بڑی راحت ہوگی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کینیڈا کی حکومت نے یہ قدم کیوں اٹھایا؟ سب سے پہلی اور اہم وجہ مہنگائی ہے۔ پوری دنیا کی طرح کینیڈا میں بھی مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے۔ امیگریشن ڈپارٹمنٹ کے آپریشنل اخراجات جیسے عملے کی تنخواہیں، ٹیکنالوجی کا استعمال اور درخواستوں کی پروسیسنگ کے لیے ضروری دیگر وسائل کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ حکومت کا کہنا ہے کہ یہ فیسیں کئی سالوں سے نہیں بڑھائی گئی تھی اور اب سروسز کو برقرار رکھنے کے لیے ان فیسوں میں اضافہ ناگزیر ہو گیا تھا۔ دوسری بڑی وجہ درخواستوں کی بڑھتی ہوئی تعداد اور پروسیسنگ کے وقت کو کم کرنے کی کوشش ہے۔ کینیڈا جانے کے خواہش مند افراد کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے امیگریشن ڈپارٹمنٹ پر بوجھ بڑھ گیا ہے۔ اس بوجھ کو سنبھالنے کے لیے حکومت کو مزید عملہ بھرتی کرنے، نئے اور تیز رفتار سسٹمز متعارف کروانے کی ضرورت ہے۔ اس سب کے لیے بھاری فنڈز درکار ہیں اور فیسوں میں اضافہ اس فنڈنگ کا ایک ذریعہ ہے۔ میرے پاکستانیوں، کینیڈا جانے کا کٹھن راستہ ضرور ہے، لیکن یہ ایک ایسا سفر ہے جو آپ کی اور آپ کی آنے والی نسلوں کی زندگی بدل سکتا ہے۔ فیسوں میں اضافہ صرف ایک عارضی رکاوٹ ہے، اسے اپنی منزل کی راہ میں دیوار نہ بننے دیں۔ آپ کی محنت، لگن اور صحیح منصوبہ بندی آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا سکتی ہے۔ اگر آپ کا عزم پکا ہے تو کوئی بھی رکاوٹ آپ کو نہیں روک سکتی۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں جو کینیڈا جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ UK حکومت سخت امیگریشن پالیسی کو کیسے نرم کرنے جا رہی ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ آسٹریلیا اب ویزا رکھنے والوں کو بھی ملک میں داخل ہونے سے کیسے روک سکتا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔